बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं सच न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद हसनैन और मैं हूं फायजा सिद्दीकी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। रब्बे करीम से दुआ है हमारी इबादत और मनाजात को कबूल और मंजूर फरमा, हमारी परेशानियों को आसानियों में, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में, नफरतों को मोहब्बत में और गम को खुशियों में बदल दे, इलाही आमीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, 9 मई को जिना हाउस और अस्करी टावर में जलाओ गहराव का मामला। ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने इमरान खान को आज शाम 4 बजे तलब कर लिया है। जराये के मुताबिक DIG कामरान खान की सरबराही में बनने वाली GIT ने चेयरमैन PTI को किला गुज्जर सिंह में तलब किया है। GIT इमरान खान से 9 मई के वाकयात के बारे में तफ्तीश करेगी। इमरान खान लाहौर के मुख्तलिफ थानों में दर्ज मुकदमात में नामजद हैं। 9 मई के वाकयात पर पंजाब की निगरान हुकूमत ने 10 से ज्यादा GITs कायम की हैं। 9 मई को जलाओ घिराव और GHQ पर हमले का मामला इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने 8 नामजद मुल्जिमान को मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले करने की दरखास्त मंजूर कर ली। अडयाला जेल हुकाम को मुल्जिमान की हवालगी के अहकामात जारी कर दिए गए। मुल्जिमान में अली हसन, लाल शाह, शहरियार, जुल्फिकार, फरहाद खान, अदरीस, उमर फारूक, राजा एहसान और अब्दुल्ला शामिल हैं। मुल्जिमान के खिलाफ थाना सिविल लाइंस और आरे बाजार में मुकदमा दर्ज है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, तोड़ फोड़ और जलाओ घेराव का केस। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने रहनुमा PTI महमूद रशीद को 2 रोज के लिए जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया है। अदालत ने पंजाब की साबिक वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। एजाज चौधरी को भी जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। तहरीक इंसाफ छोड़कर जाने वाली डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का जिना हाउस लाहौर का दौरा। मीडिया से गुफ्तगू में इल्जाम आयद किया कि टाइगर फोर्स के कयाम का असल मकसद जलाओ घिराव और तोड़ फोड़ था। कहती हैं खास मकसद के लिए नौजवानों की जहन साजी की गई। ये एक जहन साजी का जो अमल है, ये गिराओ जलाओ की जो दाग बेल है, बदकिस्मती से इसका आगाज मेरी ही जमात से हुआ है। उस जमात ने 10 साल जो है इन नौजवानों के ज़हनों से खेला है। क्या आपने किसी सियासी जमात के अंदर फोर्स बनते देखी है? ये जो टाइगर फोर्स का क़याम था, उसके पास पर्दा भी यही सारा माइंडसेट था। उस फोर्स को इस दिन के लिए तैयार किया जा रहा था। जेलों में खवातीन से बदसलूकी का सवाल ही पैदा नहीं होता। कैदियों को बिला तफरीक कानून के मुताबिक तमाम सहूलियात फराहम की जा रही हैं। SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनवेश महसूद की डिप्टी कमिश्नर लाहौर के हमरा कोट लखपत जेल में खवातीन कैदियों से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। तहकीकाती कमेटी ने रिपोर्ट निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी को पेश कर दी। सैयद वकार हुसैन की रिपोर्ट देखिए। कोट लखपत जेल के बाहर डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफी हैदर के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए SSP इन्वेस्टिगेशन अनूश मसूद ने कहा कि जेल में मौजूद खवातीन को बुनियादी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। बदसलूकी तो दूर की बात, उनके साथ बिल्कुल अच्छे तरीके से बर्ताव किया जा रहा है। जेल में खवातीन को घर से कपड़े तक मंगवाने की सहूलत दी गई है। हमने जिनसे सबसे मुलाकात की है, उन सबसे ये तक पूछा है कि उनको कोई प्रॉब्लम है तो वो भी हमें बताएं। इस किस्म का कोई, ये सिर्फ र्यूमर्स हैं जो फैलाई गई हैं। इवन इनको ये फैसिलिटी भी मैसर है, अगर घर से ये कुछ चीज़ मंगवाना चाहती हैं तो इनको यहाँ पे प्रोवाइड की गई है। कपड़े, बेडशीट्स वगैरह तो यहाँ पे जो है वो यहीं की अरेंजमेंट से दिए गए हैं। अनूश मसूद ने कहा कि 9 मई के वाकयात में मुलविस गिरफ्तार खवातीन के साथ फर्दन मुलाकात की है। खतीजा शाह से भी मुलाकात की है। किसी भी बीमारी में मुब्तला खवातीन कैदियों को मेडिकल की सहूलियात दी जा रही हैं। जेल में कैद तमाम खवातीन के लिए डॉक्टर्स और माहिर नफ्सियात मौजूद हैं। अगर कैदी खवातीन पढ़ना चाहती हैं तो उनके लिए लाइब्रेरी की सहूलत भी मौजूद है। खतीजा शाह से भी मेरी मुलाकात हुई है, हम लोगों ने उससे बात की है और देखिए मेडिकल प्रॉब्लम्स जिन जिन की हैं उनको तमाम मेडिसिन प्रोवाइड की गई हैं। अगर उन किसी को सांस का इशू है, किसी को स्किन प्रॉब्लम है, यहाँ तक भी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की गई हैं। यहाँ पर 2 LHVs, ठीक है, वो मौजूद हैं। इसके अलावा 2 साइकोलॉजिस्ट, फीमेल साइकोलॉजिस्ट मौजूद हैं। SSP इन्वेस्टिगेशन ने कहा कि खवातीन की बैरकों में सिर्फ फीमेल स्टाफ ही तैनात हैं। कैमरामैन अमजद अली जैदी के साथ सैयद वकार हुसैन, सच न्यूज़, लाहौर।
सियासत नहीं रियासत अजीज। यौम सियाह 9 मई के आफ्टर शॉक्स इमरान खान का दम भरने वाले एक एक करके राहें जुदा करने लगे। पाक फौज और इदारों को मुल्क व कौम का फख्र और मान करार दे दिया। कहते हैं सियासत होती रहेगी, रियासती इदारों के खिलाफ नहीं जा सकते। तहरीक इंसाफ से पंछियों की उड़ान, एक के बाद एक खिलाड़ी कप्तान को गुड बाय कहने लगा। सवाबी से पीटीआई के अरशाद खान ने पार्टी से राहें जुदा करने का ऐलान करते हुए अल्लाह से खान साहब को हदायत देने की दुआ कर दी। 9 मई के इस वाक़े पे इंतहाई अफसोस है। मैंने बाकायदा अपनी जो मेरी रुकनीत थी मैं उससे बिल्कुल मतलब यूँ कि मैं छोड़ रहा हूँ पीटीआई, और जो पीटीआई पे असर है, पीटीआई पे तो किसी का असर पड़ता नहीं। वो तो खान साहब ने अपनी बात जो है ना, और चंद लोग हैं, अगर वो होते तो अगर मेरी बात पे ही अमल करते आज ये हालत नहीं होती। कराची से पीटीआई के साबिक एमएनए असलम खान ने सानिया 9 मई के जिम्मेदारों को करारवा की सजा देने का मुतालबा करते हुए पार्टी से इस्तीफा दिया। फैसलाबाद से शकील शाहिद, चौधरी अली अख्तर, एहतशाम जावेद ने पुरतशद्दद सियासत से इमरान खान से राहें जुदा कर ली। हमने ये फैसला किया कि हम पीटीआई से लाताल्लुकी का इजहार करते हैं और इजहार मज़म्मत करते हैं 9 मई के वाक़यात की। हम इस चीज़ पे मुत्तफ़िक हैं कि हम अब पीटीआई का हिस्सा नहीं रहे। हम 9 मई में जो कुछ हुआ उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। हम सब ने ये इरादा किया मुतफ़िका तौर पे, मैं और मेरे दोस्त सारे, हम पीटीआई से लाताल्लुकी करते हैं और पीटीआई को आज से छोड़ रहे हैं। आज से अपने इस ग्रुप ने बैठ के अपने बड़ों के साथ मशवरा करने के बाद अब हम अलहदगी का इजहार करते हैं और इस बात का यकीन दिलाते हैं कि 9 मई के एक्ट में ना हम शामिल थे, ना हम उस किस्म की पुरतशद्दद सियासत पे यकीन रखते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। तहरीक इंसाफ खवातीन विंग की डिप्टी जनरल सेक्रेटरी सईदा सुमेरा रजा ने वीडियो पैगाम में पार्टी से राहें अलग करने का ऐलान करते हुए कहा, ताल्लुक फौजी खानदान से है, कभी पाक फौज के खिलाफ नहीं जा सकती। 9 मई को जो पाकिस्तान के अंदर हुआ वो बहुत बुरा हुआ, काबिल मज़म्मत है। मैं 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत करती हूँ। मैं आज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम ओहदों से मुस्तफ़ी हो रही हूँ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाकायदा छोड़ने का ऐलान करती हूँ। पीटीआई वेमेन विंग पंजाब की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट कनीज़ फातिमा ने भी पार्टी छोड़ते हुए सियासत से ब्रेक लेने का बता दिया। ना तो मेरे हाथ कांप रहे हैं, ना होंठ खुश्क हो रहे हैं। बस मैंने पार्टी से मैं कह रही हूँ कि मैं नहीं करना चाह रही, आगे मैं ब्रेक चाह रही हूँ। 9 मई के दिलखराश वाक़यात के बाद तहरीक इंसाफ के कई अहम रहनुमाओं समेत मुतादिद पार्टी ओहदेदार, साबिक मेंबरान पार्लिमान और टिकट होल्डर्स इमरान खान को गुड बाय कह चुके हैं। तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स ने 9 मई वाक़यात के खिलाफ मज़म्मती करारदाद सेनेट में जमा करा दी है। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में 9 मई वाक़यात की शदीद मज़म्मत करते हुए इनसे मुकम्मल लाताल्लुकी का इजहार करते हुए कहा कि हमें बहुत अफसोस हुआ, ये हमारा मुल्क है, फौज हमारी है, मुल्क में किसी जगह पर भी नुकसान हुआ है, हम शर्मिंदा हैं, हम पाक फौज से हैं और पाक फौज के साथ हैं। 9 मई वाक़यात की तहकीकात कराई जाए। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, साथ रहिएगा। पाक फौज और शहदाए पाक सरजमीन से इजहार यकजहती के लिए सहाफ़ियों और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदगान का जिन्ना हाउस लाहौर का दौरा। वफ्द ने 9 मई के अफसोसनाक वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की। 9 मई का वाक़या पाकिस्तान की तारीख का बहुत बड़ा अलमिया है। तबाहशुदा जिन्ना हाउस में बाबाए कौम के नवादरात की पामाली पर गहरे रंज का इजहार किया गया। शुरका ने शरपसंदों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने और वाक़े में मुलविस मुजरिमों को करार वाकई सजा देने का मुतालबा भी किया। शुरका का कहना था कि ये काम कोई मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी नहीं कर सकता। इस मज़मूम साजिश में मुलविस अफराद किसी माफ़ी के लायक नहीं है। वफ्द में सीनियर सहाफ़ी और दानिश्वर और दीगर शामिल थे। ग्रुप के आला अहदेदारान ने मेहमानों की किताब में अपने तासुरात भी दर्ज किए। वफ्द ने पाक फौज जिंदाबाद के नारे भी लगाए। राइजिंग होप पब्लिक स्कूल पेशावर के सिख कमेटी के उस्ताद और तुलबा ने रेडियो पाकिस्तान पेशावर का दौरा किया। रेडियो पाकिस्तान पेशावर पहुंचने पर उस्ताद और तुलबा को 9-10 मई 2023 के बदकिस्मती से होने वाले वाक़े के बारे में तफसील से आगाह किया गया और पुरतशद्दद फसादात के दौरान जलाई गई इमारत के मुख्तलिफ हिस्सों का दौरा किया। उस्ताद और तुलबा ने सियासी मुजाहिरों और इज्तिमात के पुरतशद्दद और आतिशज़नी की सरगर्मियों की शदीद
بلند الفاظ میں مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ اس واقعے نے قومی خزانے پر غیر ضروری بوجھ ڈال دیا ہے۔ طلباء نے سیکیورٹی فورسز کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے دل دل پاکستان قومی گانا بھی گایا اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ پی آئی اے کا بوئنگ 777 طیارے کو کولمپور ایئرپورٹ پر روک لیا گیا۔ طیارہ مقامی عدالت کے احکامات پر $4 ملین واجبات وصولی کے لیے روکا گیا۔ پی آئی اے کی جانب سے کچھ عرصہ قبل ملیشین کمپنی سے لیز پر ایک طیارہ حاصل کیا گیا تھا۔ لیز رقم کی عدم ادائیگی پر متعلقہ کمپنی نے واجبات وصولی کے لیے مقامی عدالت کا حکم نامہ حاصل کیا تھا۔ عدالتی احکامات پر کچھ عرصہ قبل بھی اس بوئنگ طیارے کی ضبطگی کی کارروائی کو کولمپور ایئرپورٹ پر کی گئی تھی۔ سفارتی چینل کے ذریعے واجبات ادائیگی کی یقین دہانی پر طیاروں کو روانگی کی اجازت دی گئی تھی۔ $4 ملین کی عدم ادائیگی پر پی آئی اے پرواز پر مشتمل طیارے کو اڑان بھرنے سے روک دیا گیا۔ پی آئی اے پرواز نمبر PK498 پر مشتمل طیارہ اسلام آباد سے کولمپور پہنچا تھا۔ پرواز پائلٹ کے علاوہ ایک فضائی میزبان بھی تعینات تھا۔ مسافروں کی وطن واپسی کے لیے پی آئی اے نے PHX رجسٹریشن کا بوئنگ 777 متبادل طیارہ روانہ کیا تھا۔ بہاڑی شہر میں سیوریج سسٹم ناکارہ ہونے کی وجہ سے بارش کا پانی شہریوں کے گھروں اور دکانوں میں داخل ہو گیا، جس کی وجہ سے شہری کافی پریشان ہیں اور اپنے گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے ہیں۔ مزید بتا رہے ہیں محمد ندیم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، بلدیہ بہاڑی کی نااہلی اور غفلت کے باعث بارش کا جو پانی ہے وہ شہریوں گھروں میں داخل ہو چکا ہے، اور سب سے بڑی بات لوگ کاروبار کرنے سے قاصر ہیں۔ پوری بازار میں میرا کیمرہ مین دکھائے تو تمام بازار پانی سے بھری ہوئی ہے۔ شہری موجود ہے، کیا کہیں گے بارش کے پانی کی وجہ سے جو شہری ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے؟ سیوریج سسٹم انتہائی ناکارہ ہے۔ جی بالکل، دیکھیں کہ پورا شہر ہی جو ہے، پورے شہر کا جو سیوریج ہے وہ بالکل ہی ناکارہ ہوا پڑا ہے، اور لوگوں کا یہاں کروڑوں روپے کا جو کاروبار ہے وہ یہ پانی کی وجہ سے سارا ہی وہ خراب ہو گیا ہے۔ اور یہاں بالکل ہی یہ ہمارے مرکز میں بلدیہ کا مین مرکز ہے، مین آفس ہے، بلدیہ ہال ہے، جس کو خود امداد کی ضرورت ہے۔ بلدیہ کے ادارے کو وہ چاروں طرف پانی سے گھیرا ہوا ہے، اور اس کے ارد گرد بہت بڑے یہاں بازار ہیں جہاں لوگوں کا کروڑوں نہیں اربوں روپے کا کاروبار ہے، جو وہ بھی تباہ ہوا پڑا ہے، اور یہ ناکارہ سسٹم ہوا پڑا ہے یہاں سارا سیوریج کا۔ جی بالکل، شہریوں کہہ رہے ہیں کہ کروڑوں روپے کا جو کاروبار ہے وہ ڈسٹرب ہو رہا ہے۔ شہریوں کے جو پانی ہے وہ گھروں میں داخل ہو چکا ہے، دکانوں کے سامنے پانی کا جو تالاب کا منظر ہے وہ پیش کر رہا ہے، اور سب سے اہم بات کہ جو بلدیہ بہاڑی کی چاروں طرف پانی ارد گرد۔ بہت شکریہ آپ کا۔ صادق آباد کا حلقہ NA 180 جو کہ بنیادی سہولتوں سے محروم تھا، وفاقی وزیر صنعت و پیداوار مخدوم سید مرتضی محمود نے اپنے حلقے میں ترقیاتی کام کروانے کی خوشخبری سنا دی۔ مزید تفصیلات جانیں گے حماد اللہ سے۔ حماد اللہ، بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں صادق آباد جمال الدین والی میں وفاقی وزیر صنعت و پیداوار مخدوم سید مرتضی محمود کے ساتھ۔ آج ہم ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا، آپ NA 180 کے حلقے کے امیدوار ہیں، اپنا MNA ہیں، تو کیا عوام کے لیے خوشخبری ہے؟ ہمیشہ جو ہے آپ کا جو حلقہ ہے وہ بنیادی مسائل سے جو ہے محروم رہا ہے، تو عوام کے لیے کیا خوشخبری ہے؟ کوئی ان کے ترقیاتی کام کے لیے کوئی بجٹ آپ نے اس دفعہ؟ دیکھیے جی، ہمارا جو حلقہ ہے وہ بڑے عرصے سے محروم رہا ہے، اور ہمیں بھی ابھی ہم حکومت میں آئے، ہمیں موقع ملا، اور میں جو ہمارے علاقے کا درد ہے، ہمارے علاقے کی محرومی ہے، سب سے اچھی طریقے سے میں سمجھتا ہوں، کیونکہ میں ہر جگہ ہم جاتے ہیں، ہر جگہ دیکھتے ہیں ہم، تو ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ تو پہلے بھی پچھلے سال بھی ہم نے ڈیولپمنٹ کی کافی اسکیمز دیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت زیادہ محرومی ہے، لیکن ہمارے پاس جتنا ٹائم ہے اس کے مطابق ہم جتنا کچھ کر سکیں گے ہم کریں گے۔ تو میرا یہی پروگرام ہے انشاءاللہ، جو ہماری ہیں کافی ساری اس طرح کی امپورٹنٹ چیزیں، جس طرح کلین ڈرنکنگ واٹر ہے، روڈ انفراسٹرکچر ہے، اور جس طرح گلی محلوں میں ٹف ٹائلز ہوتی ہیں اور سولنگز ہوتی ہیں، تو ہمارا ان پہ فوکس ہے، انشاءاللہ ہم یہ کریں گے۔ جی بالکل، وفاقی وزیر صاحب کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ تعالی ہم پہلے اپوزیشن حماد اللہ، آپ نے اپڈیٹ کیا، بہت شکریہ آپ کا۔ پھلوں کے بادشاہ آم نے مارکیٹ میں انٹری دے دی ہے، تاہم قیمتیں زیادہ ہونے کے باعث شہریوں کی پہنچ سے دور ہے۔ مزید بتا رہے ہیں بیورو چیف فیصل آباد رانا تیک، بتائیے گا پھلوں کے بادشاہ کی بادشاہت قائم ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں فروٹ منڈی میں موجود ہوں، جہاں
پھلوں کا بادشاہ جو آم آ چکا ہے، لیکن ریٹ زیادہ ہونے کی چکر میں عوام کی پہنچ سے بہت دور ہے۔ اس وقت میرے پاس ایک کسٹمر موجود ہے، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ فروٹ منڈی میں وہ کیا لینے آئے ہیں، آم کی ریٹس کیا ہیں، آم کی پوزیشن کیا ہے اور کتنا آپ نے خریدا یا نہیں خریدا، جی بتائیے۔ دسہری اور یہ سندری آم جو ہے نا، یہ امبوں کا بادشاہ ہے، لیکن ریٹ بہت زیادہ ہے۔ اس پچھلے سال ریٹ ٹھیک تھا، اس وقت بہت ریٹ ہیوی ہے، پھل کھا نہیں سکتا، کوئی اور چیز سبزی ہے وہ بھی مہنگی، ہر چیز مہنگی ہے۔ جی، جیسا کہ آپ نے کسٹمر کی بات سنی کہ عام تو میں خریدنے کے لیے آیا ہوا ہوں، لیکن ریٹ بہت زیادہ ہے، پچھلے سال سے ڈبل سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ ڈیزل اور پیٹرول کے ریٹ زیادہ، اس لیے دکاندار کہتا ہے جی کرایہ بھی زیادہ، پیچھے سے عام کا ریٹ بھی زیادہ۔ ہماری گورنمنٹ سے گزارش ہے کہ پھلوں کے ریٹ پر کنٹرول کیا جائے تاکہ عام شہری جو وہ پھل آسانی کے ساتھ کھا سکے، خاص کر کے جو آم ہے یہ پھلوں کا بادشاہ، اس کو ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے، یہ پسندیدہ ترین پھل ہے چھوٹوں بڑوں کا، تو ہر کسی کی کوشش ہے کہ میں آم کھاؤں، لیکن پہنچ سے باہر ہے پھلوں کا بادشاہ ہے اس لیے قیمت بھی زیادہ ہے۔ رانا عتیق آپ آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھ کر آپ کو بتائیں کہ ملک کی سیاسی منظر نامے میں ہلچل۔ ماضی میں عمران خان کے دائیں بائیں رہنے والے جہانگیر خان ترین اور علیم خان کی لاہور میں بیٹھک، ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ نئی سیاسی جماعت بنانے پر بھی مشاورت ہوئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملک کی سیاست میں جلد نئی سیاسی جماعت کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ لاہور سے وقار حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنماؤں جہانگیر ترین اور علیم خان کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں نئی پارٹی بنانے سے متعلق مشاورت ہوئی۔ علیم خان نے اپنی رہائشگاہ پر جہانگیر ترین اور ان کے ساتھیوں کے اعزاز میں زہرانہ دیا۔ زہرانے میں تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے موجودہ اور سابقہ شخصیات نے شرکت کی، جبکہ وزیراعظم کے سیاسی مشیر اون چودھری بھی زہرانے میں موجود تھے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں نئی سیاسی جماعت بنانے سے متعلق جہانگیر ترین کی علیم خان سے مشاورت ہوئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ زہرانے کے شرکاء نے تجویز دی کہ ہمیں کوئی پریشر گروپ بنانے کے بجائے نئی سیاسی پارٹی بنانی چاہیے۔ نئی سیاسی پارٹی بنانے سے عوام کے حقوق کا بہتر تحفظ کر سکیں گے، اور اون چودھری نے بھی نئی جماعت بنانے پر اصرار کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق زہرانے میں تجویز دی گئی کہ مزید رہنما پی ٹی آئی چھوڑنا چاہتے ہیں، انہیں ایک نیا پلیٹ فارم ملنا چاہیے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آئندہ 2 سے 3 روز میں نئی سیاسی پارٹی کا اعلان کر دیا جائے گا، اور اگلے 72 گھنٹوں میں جہانگیر ترین اہم سیاسی رہنماؤں کے ساتھ پریس کانفرنس کریں گے۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ جہانگیر ترین کے ہمراہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے سیاستدان بھی موجود ہوں گے۔ کیمرہ مین امجد علی زیدی کے ساتھ سید وقار حسین، سچ نیوز، لاہور۔ رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے صدر کاف لیگ چودھری شجاعت حسین سے ملاقات کی ہے۔ بیٹھک میں ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ سربراہ کاف لیگ اور سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت کا کہنا تھا کہ مئی کے واقعات کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ اس وقت تمام سیاستدانوں کو متحد ہو کر ملک کے لیے سوچنا ہوگا۔ ملک کے موجودہ حالات کو بہتر بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ رہنما جماعت اسلامی لیاقت بلوچ نے کہا، ملک میں مہنگائی، بے روزگاری نے عوام کا جینا محال کر دیا ہے۔ تمام مسائل کا حل ڈائیلاگ سے ہی ممکن ہے۔ سیاسی استحکام کے لیے ضروری ہے کہ الیکشن وقت پر ہوں۔ نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کے سنیب نے سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کو بھی طلبی کا نوٹس جاری کر دیا۔ شیخ رشید کو کل 23 مئی کو دن 11 بجے پیش ہونے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ شیخ رشید کو کیس سے متعلقہ دستاویزات بھی ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ پہلے طلب کیے جانے پر شیخ رشید احمد نے وکیل کے ذریعے تحریری جواب جمع کروایا تھا۔ نیب کی جانب سے سابق وفاقی وزراء پرویز خٹک اور فواد چودھری کو بھی بیان ریکارڈ کرانے کے لیے طلبی کا نوٹس بھیجا گیا ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل میں سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کا نام ای سی ایل میں شامل کر دیا گیا ہے۔ سابق وزیر اعظم اور بشرا بی بی کا نام نیب راولپنڈی کی سفارش پر ای سی ایل میں ڈالا گیا ہے، جس کی سرکولر سمری کے ذریعے وفاقی کابینہ نے منظوری دے دی ہے۔ ای سی ایل میں نام شامل کرنے کے لیے نیب کی جانب سے وزارت داخلہ کو خط لکھا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے 9 مئی کے واقعات کے بعد سابق وزیر اعظم عمران خان سمیت تحریک انصاف سے کئی رہنماؤں کے نام نو فلائی لسٹ میں شامل کیے گئے تھے۔ سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈرز ایکٹ 2023 قانون بن گیا۔ قانون بننے کے بعد اب نواز شریف اور جہانگیر ترین اپنی نااہلی کے خلاف
अपील दायर कर सकेंगे। सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 पर दस्तखत किए। आर्टिकल 184 के तहत मुकदमात की नजरसानी दरखास्तों में सुप्रीम कोर्ट अपील की तर्ज पर समाअत करेगी। नजरसानी दरखास्त की समाअत लार्जर बेंच करेगा। लार्जर बेंच में जजेस की तादाद मरकजी केस का फैसला सुनाने वाले जजेस से ज्यादा होगी। 184(3) के फैसले के खिलाफ 60 रोज में अपील दायर की जा सकेगी। एक्ट का दायरा कार इस कानून के बनने से पहले के फैसलों पर भी होगा। नजरसानी में अपनी मर्जी का वकील मुकर्रर किया जा सकेगा। एक्ट का दायरा कार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के फैसले और रूल्स पर भी होगा। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट एक्ट से नवाज शरीफ या जहांगीर तरीन को फायदा नहीं पहुंच सकता। आज़म नज़ीर तारड़ का कहना था कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन अपनी सजाओं के खिलाफ नजर सानी का हक इस्तेमाल कर चुके हैं, लिहाजा इनको फायदा नहीं पहुंच सकता। आर्टिकल 184(3) में अदालत का फैसला पहला और आखिरी तसव्वुर होता है। दूसरी बार नजर सानी यानी कि हमारे कानून में गुंजाइश ही नहीं है। नए कानून के तहत आर्टिकल 184(3) की अपील के तहत रिलीफ आम आदमी को मिलेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान की मुलाकात। ज़राए के मुताबिक दोनों में मुलाकात तकरीबन आधा घंटा जारी रही है। मुलाकात में अहम मुकदमात से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया है। आपको बता रहे हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान से अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान की मुलाकात हुई है। दोनों में मुलाकात तकरीबन आधा घंटा जारी रही है। मुलाकात में अहम मुकदमात से मुतालिक तबादला ख्याल किया गया है। वफाकी दारुल हुकूमत में बादलों का राज, मौसम खुशगवार हो गया, जबकि महकमे मौसमियात के मुताबिक आज भी बादल बरसेंगे और बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से आइंदा 2 रोज तक जारी रहेगा। मजीद तफसीलात जानेंगे सैरिश खान से। सैरिश, बताइएगा शहर इक़्तिदार का मौसम कैसा है? जी देखें, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम कल से काफ़ी खुशगवार है। कल इस्लामाबाद में तेज़ ठंडी हवा भी चली, बारिश भी हुई और मौसम अक्सर बदल गया बिल्कुल यहाँ का। और अभी आज सुबह से ही इस्लामाबाद में गहरे बादलों का राज है, हल्की फुल्की सी लेकिन ठंडी हवा भी है। मौसम अभी भी इस्लामाबाद का कदरे बेहतर है। अभी इस्लामाबाद का दर्जा हरारत 24 डिग्री सेंटीग्रेड है। हवा में नमी का तनासुब अभी 60% है, जबकि आज इस्लामाबाद का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत तकरीबन 28 से 29 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम दर्जा हरारत आज 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद में आज मतला जुज़वी तौर पर रबर आलूद रहने के साथ गरज चमक के साथ तेज़ हवाएं और फिर से बारिश होने का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। मुल्क के दीगर हिस्सों के मौसम की बात कर ली जाए तो महकमा मौसमियात के मुताबिक मगरिबी हवाओं की लहर इस वक्त मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों पर मौजूद है और 31 मई तक असरअंदाज होती रहेगी और तब तक इस्लामाबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में बादल बरसते रहेंगे। आज भी ना सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि मुल्क के बेशतर हिस्सों में, जिनमें पंजाब के मुख्तलिफ इलाके, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाके शामिल हैं, सिंध और बलोचिस्तान के भी कई इलाकों के अंदर आज भी तेज़ मुख्तलिफ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। ठंडी हवाएँ भी चलेंगी, जिससे इन दिनों में इस्लामाबाद। सैरिश खान, बहुत शुक्रिया आपका। चीफ जस्टिस ने पंजाब इलेक्शन फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की नजरसानी केस में अटॉर्नी जनरल से मुकालमा करते हुए कहा कि जारहाना मजाजी किसी की मदद नहीं करती, गुरेज करें। तहकीकात करानी है तो तरीक़ाकार से आए। लगता है हुकूमत ने समझ लिया है कि अदालती इस्लाहात कानून खत्म हो जाएगा। हालात जिस नहज पर पहुंच चुके हैं, सबको मुस्बत किरदार अदा करना होगा। सहरिश खान की रिपोर्ट देखिए। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इलेक्शन कमीशन की नजरसानी दरखास्त पर समाअत की। अटॉर्नी जनरल ने दलाइल देते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट के नजरसानी के कवानीन मंजूर हो चुके। नए कानून के तहत नजरसानी दरखास्त फैसला देने वाले बेंच से बड़ा बेंच सुन सकता है। नए कानून के तहत नजरसानी का दायरा अपील की तर्ज पर वसी होगा। चीफ जस्टिस ने कहा, लगता है हुकूमत ने समझ लिया है कि अदालती इस्लाहात कानून खत्म हो जाएगा। ये दिलचस्प मामला है। हुकूमत का मसला नए कानून से हल हो गया। आर्टिकल 184(3) के फैसलों पर ठोस नजरसानी होनी चाहिए। क्यूरेटिव रिव्यू जज के जानिबदार और समाअत का मौका न मिलने पर होता है। चीफ जस्टिस ने कहा, जुमेरात को जुडिशल कमीशन से मुतालिक केस मुकर्रर है। आप इस बारे में भी हुकूमत से हिदायत ले लें। तहरीक इंसाफ को भी कानून साजी का इल्म हो जाएगा। दूसरी जानिब से कौन आया है? अली जफर को आज होना चाहिए था। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल को मुखातिब करते हुए कहा कि आपने ऑडियो लीक्स कमीशन केस में हमारा हुक्मनामा पढ़ा होगा। अदालत ने
کمیشن کا عدم قرار نہیں دیا۔ عدالت نے عدلیہ کی آزادی کا تحفظ کرنا ہے۔ ہماری تشویش عدلیہ کی آزادی اور اس کی روایت کا تحفظ ہے۔ چیف جسٹس سے متعلق تعصب فرض کر کے کمیشن تشکیل دیا گیا۔ ظاہر ہے میں نے خود آڈیو لیک کمیشن کا سربراہ نہیں بننا تھا۔ میں کسی جج کو کمیشن کا سربراہ تو نامزد کر سکتا ہوں۔ میمو گیٹ، ایبٹ آباد صحافی سلیم شہزاد کمیشن کے سربراہ چیف جسٹس نے نامزد کیے اور ان کمیشنز کے نوٹیفیکیشن جاری ہوئے۔ اہم نقطہ ہے کمیشن کی سربراہی کے لیے چیف جسٹس سے مشاورت کا ہے۔ اس روایت کو کیوں توڑیں؟ چیزوں کو جوڑنے کی کوشش کریں۔ چیزوں کو جوڑنے سے سسٹم میں استحکام آئے گا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا ہائی درجہ حرارت معیشت کی مدد نہیں کرے گا، غصہ اشتعال مدد نہیں کرے گا۔ 9 مئی کے حالات کے بعد ایک سلور لائننگ یہ ہو سکتی ہے کہ اداروں کی عزت بحال ہو۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سچ نیوز۔